नाज़रीन आदाब, 12 अप्रैल 2023 मुताबिक 20 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रज़ा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़रबत के जरिए हुई शहादत की याद में मंगल की सुबह गिलीम का ताबूत का जुलूस निकाला गया, जिसमें हज़ारों मर्दों के अलावा पर्दादार ख्वातीन और काले कपड़ों में मलबूस बच्चों ने शिरकत की। ये ताबूत जो कि मस्जिद कूफा काज़मैन से निकाला गया था, इमाम बाड़ा हकीम सईद मोहम्मद के पास पहुंचा, जहां कसीर तादाद में मोमिनीन ने ज़ियारत और गिरिया किया। जुलूस निकालने के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। जुलूस से कबल मौलाना मुत्तकी ज़ैदी जबकि अलविदाई मजलिस को मौलाना मिसम ज़ैदी ने खिताब किया। मरकजी वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमन ने वाशिंगटन डीसी अमेरिका में वाक़े एक अमेरिकी थिंक टैंक पीटरसन इंस्टीट्यूट फॉर इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स में मुल्क के बारे में मनफी मगरबी तस्वुरात का जवाब दिया। वज़ीर खजाना से मगरबी प्रेस में हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान पार्लियामेंट के ओहदे से महरूम होने और हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियतों के तशद्दुद का शिकार होने के बारे में फैलाई जाने वाली रिपोर्टिंग पर भी सवाल उठाया, जिस पर वज़ीर खजाना ने अपना रद्द अमल देते हुए कहा, हिंदुस्तान में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी है और यह आबादी बढ़ रही है। अगर यह तासुर है या हकीकत में उनकी ज़िंदगी मुश्किल में है या हुकूमत की वजह से मुश्किल हो गई है, जैसा कि ज़्यादातर मज़ामीन में लिखा गया है, तो मैं पूछना चाहती हूँ कि क्या हिंदुस्तान के बारे में यह कहना दुरुस्त होगा जबकि 1947 के मुकाबले में मुसलमानों की आबादी में इजाफा हो रहा है, जबकि पाकिस्तान में अक़लियतों की हालत अबतर होती जा रही है और उनकी तादाद भी कम हो रही है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हिंदुस्तान में हर जगह अगर मुसलमानों को मुतासिर करने के लिए तशद्दुद हो रहा है तो ये बयान गलत है। दिल्ली में मौजूद मस्जिद बंगाली मार्केट के मदरसे का कुछ हिस्सा बुलडोजर से मुनहदिम कर दिया गया। ये कार्रवाई लैंड एंड डेवलपमेंट ऑफिस यानी LNDO की तरफ से की गई है। इस बारे में मस्जिद मैनेजमेंट का दावा है कि बगैर किसी जानकारी और नोटिस के बुलडोजर चलाने की कार्रवाई की गई है। मस्जिद बंगाली मार्केट के मदरसे को मुनहदिम किए जाने की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। मौसूल इत्तलात के मुताबिक मस्जिद तकरीबन 250 साल पुरानी है। मस्जिद के जिस हिस्से को तोड़ा गया है वो कुछ माह पहले ही पुख्ता तामीर की शक्ल में तैयार हुआ था। हिंदुस्तान ने मुल्क के वजीर दाखिला अमित शाह के अरुणाचल प्रदेश के हालिया दौरे पर चीन के एतराज को मुस्तरद करते हुए कहा कि हिंदुस्तानी लीडरों को मुल्क के किसी भी अटूट और लाजिम व मलजूम हिस्से का दौरा करने का पूरा हक है। मिस्टर बागची ने कहा कि अरुणाचल प्रदेश हिंदुस्तान का अटूट और लाजिम व मलजूम हिस्सा था और है और रहेगा। ऐसे दौरों पर एतराज करना अक्ली नहीं है। कर्नाटक के कंकापुरा के एक अदालत ने पीर को गाय और भैंसों को गैर कानूनी तौर पर ले जाने के इल्जाम में एक मुस्लिम नौजवान इद्रीस को लिंच करने के मामले में 5 गौरक्षकों को 7 दिन के लिए पुलिस की तहवील में भेज दिया है, जिनमें मरकजी मुलजिम पुनीत करेली भी शामिल है, राष्ट्रीय रक्षा पाड़ा चलाता था। ICAR यानी इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानिब से इदारे ने भोजराज सिंह की क़यादत में PhD के 3 तलबा की जानिब से की गई तहकीक में इंकशाफ किया है कि गायों और बैलों के पेशाब के नमूने में कम अज़ कम 14 अक़साम के ख़तरनाक जरासीम मौजूद होते हैं जो पेट के इन्फेक्शन का सबब बन सकते हैं। तहकीक के नताइज ऑनलाइन रिसर्च वेबसाइट रिसर्च गेट पर शाये किए गए हैं। इमाम ईदगाह लखनऊ मौलाना खालिद रशीद फ़िरंगी महली ने अपने बयान में तमाम मुसलमानों को मुबारकबाद दी कि उन्होंने रमज़ान के 2 अशरे रब करीम की इबादतों और इताअतों में गुजारे। उन्होंने कहा कि माह रमज़ान में रोज़े रखना, कुरान करीम की तिलावत करना, फ़र्द नमाज़ों को जमात के साथ अदा करना, तरावीह पढ़ना, तहज्जुद और दीगर नवाफिल का एहतमाम करना, एतिकाफ़ करना, शब क़द्र की तलाश करना, ज़कात और फ़ितरा अदा करना बिलाशुबहा बेहद अजर व सवाब के काम हैं, लेकिन इनकी तौफ़ीक़ खुदा ताला ही देता है। उन्होंने कहा कि आखिरी अशरे का एतिकाफ सुन्नत मुअक्कदा अदल किफ़ाया है, यानी अगर किसी महल्ले या गांव की मस्जिद में कोई एक शख्स एतिकाफ कर ले तो सुन्नत अदा हो जाएगी, लेकिन अगर किसी ने भी नहीं किया तो पूरा महल्ला और गांव गुनहगार होगा। उत्तर प्रदेश में दलितों, पिछड़ों, गरीबों, महरूमीन, बेकसूरों पर लगातार मजालिम होने का इल्ज़ाम लगाते हुए समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने आज मंगल को कहा कि जो हुकूमत रियासत का मुस्तकिल DGP नहीं दे सकती है वो नज़्म व नस्क कैसे दुरुस्त रख सकती है। उन्होंने कहा कि रियासत में नज़्म व नस्क नाम की चीज नहीं है, हर तरफ लाकानूनियत का दौर दौरा है, कत्ल, लूट, चोरी और इस्मत दरी के वाक़यात में लगातार इजाफा हो रहा है, बच्चियां और ख़वातीन महफूज नहीं हैं, हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ याफ्ता दबंगों और मुजरिमीन का हौसला बढ़ा हुआ है। समाजवादी पार्टी लगातार मुतालिबा कर रही है कि हुकूमत रियासत के टॉप 10 माफियाओं की फहरिस्त जारी करे, लेकिन हुकूमत फहरिस्त क्यों नहीं जारी कर रही है। बीजेपी की जानिब से साबिक और मौजूदा डिप्टी CM की बीवियों के अलावा 2 साबिक CM की बहुएं भी मेयर की सीट के लिए उम्मीदवार हैं। लखनऊ मेयर की सीट खवातीन के लिए रिजर्व होने के बाद उनके नामों पर
تیزی سے بحث ہو رہی ہے۔ پچھلے 4 انتخابات میں میئر کی سیٹ بی جے پی کے پاس مسلسل رہی ہے، پہلے یہ سیٹ کانگریس کے پاس تھی۔ شہر کی دوسری خاتون میئر بننے کے لیے کئی بڑے نام چکر لگا رہے ہیں، ان میں سابق نائب وزیر اعلیٰ اور سابق میئر ڈاکٹر دنیش شرما کی اہلیہ جے لکشمی شرما کا نام نمایاں ہے۔ موجودہ ڈپٹی سی ایم برجیش پاٹھک کی اہلیہ نمرتا پاٹھک کا نام بھی زیر بحث ہے۔ دوسری جانب سابق وزیر اعلیٰ آجہانی بابو بنارسی داس کی بہو الکا داس اور سابق وزیر اعلیٰ آجہانی ملائم سنگھ یادو کی بہو اپرنا یادو کے نام بھی اہم دعوے داروں میں زیر غور ہیں۔ آج کے مشکل ترین حالات میں مشکل کشا حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کے موقع پر اپیل کرتے ہوئے چچا امیر حیدر ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ تاریخ گواہ ہے کہ اہم فیصلے ہمیشہ مشکل حالات میں لیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے موت کے خوفناک اندھیروں کو بہت قریب سے دیکھا ہے۔ وزیر حسن روڈ لکھنؤ میں علایا بلڈنگ کے گرنے سے اپنی زوجہ اور بہو کو کھویا ہے، اس لیے صدق دل سے رمضان کے اس مقدس مہینے میں درخواست گزار ہوں کہ اللہ کے گھر کو خود کے گھر کی طرح مت بانٹیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مدرسوں کی زبوحالی، مشاعروں اور سیمیناروں اور نشستوں کی کم ہوتی تعداد زیادہ دنوں تک اردو کو زندہ نہیں رکھ پائے گی۔ 10-20 سال کے بعد اردو بیچاری قصہ پارینہ بن کر رہ جائے گی۔ لکھنؤ کے بخشی کا تالاب میں اے ٹی ایم میں پیسے بھرنے کے لیے کیش لوڈ کرنے والی وین میں گولی لگنے سے ایک گارڈ کی موت ہو گئی۔ اطلاع ملتے ہی بی کے ٹی پولیس موقع پر پہنچی اور زخمی گارڈ کو علاج کے لیے اسپتال پہنچایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ بخشی کا تالاب تھانہ علاقے میں تقریباً 11:30 بجے SIS پروسیجر کمپنی کی وین اس علاقے میں بینک آف انڈیا کے ATM میں رقم بھرنے آئی تھی۔ اس معاملے میں ADCP ابھیجیت آر شنکر نے کہا کہ ابتدائی طور پر یہ معاملہ ایک حادثہ ہے جس میں بندوق بردار کی اپنی بندوق سے گولی چلی معلوم ہوتی ہے، پھر بھی پولیس تفتیش میں مصروف ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق یوکرین کے فضائی دفاع سے لے کر اسرائیل کی جاسوسی ایجنسی موساد تک کی تفصیلات پر مشتمل خفیہ دستاویز کے آن لائن شائع ہو جانے پر امریکی حکام اس لیک کے سورسز تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ دستاویزات میں یوکرین جنگ، چین، مشرق وسطیٰ اور افریقہ سے متعلق موضوعات پر بات کی گئی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انہیں اتحادی کے بجائے کسی امریکی نے ہی لیک کیا ہے۔ امریکی حکام نے کہا کہ تحقیقات اپنے ابتدائی مراحل میں ہیں اور تحقیقات کرنے والوں نے اس لیک کے پیچھے روس نواز عناصر کے ہونے کے امکان کو بھی مسترد نہیں کیا ہے۔ امریکی ریاست نیو جرسی کی مسجد میں فجر کی نماز کے دوران امام مسجد پر چاقو سے قاتلانہ حملہ کرنے والے ملزم کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ حملہ آور 32 سالہ شریف کے خلاف عدم قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ملزم کے خلاف درج کی گئی FIR میں اقدام قتل، غیر قانونی مقصد کے لیے ہتھیار رکھنا اور ہتھیار کے غیر قانونی استعمال کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ اس حوالے سے پاسیگ کاؤنٹی کے پراسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ ملزم پر جرم ثابت ہو گیا تو اسے 20 سال تک قید کی سزا ہو سکتی ہے، تاہم غیر قانونی ہتھیار رکھنے کے الزامات میں مزید 6 سال تک کا اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری کو خبردار کیا ہے کہ ہتھیاروں اور فوجی ساز و سامان کی غیر قانونی فروخت عالمی امن کے لیے خطرہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسلحے کی تجارت کو منظم کرنے کی ضرورت پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی سفیر عامر خان نے کہا کہ چند ممالک کی انتہائی قوم پرستانہ پالیسیوں نے صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ سلامتی کونسل کو پیش کردہ 2020 کی ایک رپورٹ میں اقوام متحدہ کے انڈر سیکرٹری جنرل ایزوبی نے کہا کہ تقریباً 1 ارب چھوٹے ہتھیاروں کا پھیلاؤ ایک بڑا عالمی خطرہ ہے۔ 2010 سے 2015 تک یہ ہتھیار ہر سال تقریباً 2 لاکھ اموات کا سبب بن چکے ہیں۔ فلسطین کی مزاحمتی تحریک حماس نے اسرائیل کو پورے خطے اور خطے کے مفادات کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ حماس کے ترجمان حازم قاسم نے فلسطینی عوام، شام اور ایران کے خلاف نتنیاہو کی دھمکیوں کی طرف توجہ مبذول کراتے ہوئے کہا کہ اسرائیل پورے خطے اور اس کے مفادات کے لیے خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ نتنیاہو انہیں ڈرا نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینی عوام اپنی آزادی کے تحفظ کے لیے اور غیر ملکی قبضے کے خاتمے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ادھر نتنیاہو نے اپنے بیانات میں کہا کہ ہم نے شام میں ایرانی اہداف کے خلاف آپریشن کیا ہے اور ہم حماس کو لبنان میں انفراسٹرکچر قائم کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ چین نے نئی تیار ہونے والی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مصنوعات کے حوالے سے نیا قانونی مسودہ تیار کر لیا ہے، جس کے تحت ان مصنوعات کو ریلیز کرنے سے پہلے ان کی سیکیورٹی جانچ کی جائے گی۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق چین کی سائبر اسپیس ایڈمنسٹریشن کی جانب سے جاری بیان کے مطابق آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی حامل مصنوعات کی سروسز عوام کو فراہم کرنے سے پہلے ان کا سیکیورٹی جائزہ لیا جائے گا۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ اس میں دہشت گردی یا انتہا پسند پروپیگنڈے، نسلی منافرت یا کوئی بھی ایسا مواد نہ ہو جو معاشی اور سماجی نظام میں خرابی کا باعث بنے۔ چین کی سائبر اسپیس انتظامیہ نے کہا ہے کہ نئے قانونی مسودے پر عوام کی رائے بھی لی جا رہی ہے۔
अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।